ब्रेक के बाद एक बार फिर से शो में आपको खुश आमदीद कहेंगे। डिजिटाइजेशन पर आज हम बात करेंगे। जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा है, जैसे जैसे चीज़ों में जिद्दत आती जा रही है, वैसे वैसे डिजिटाइजेशन जो है इसकी इम्पॉर्टेंस भी बहुत ज़्यादा बढ़ती चली जा रही है। किसी भी मुल्क को देख लें आप, किसी भी मुआशरे को आप देख लें, सो उसकी तरक्की की जो ज़ामिन है वो डिजिटाइजेशन है। इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है और ऑब्वियसली अब इसके लिए काम भी बहुत हो रहा है। ऑल ओवर द वर्ल्ड भी काम हो रहा है। किसी भी आप मुल्क को देख लें, वहाँ के इंडिविजुअल्स जो हैं वो भी इसमें अपना रोल प्ले कर रहे हैं। फिर हुकूमत की जानिब से भी मुख्तलिफ इक़दामात जो हैं वो किए जा रहे हैं। आज हम इस पर डिस्कस करेंगे बिकॉज जो डिजिटाइजेशन है पाकिस्तान में भी बहुत ज़्यादा होती जा रही है और पाकिस्तान के रोशन मुस्तकबिल की ज़मानत भी यही चीज़ है। टेक्नोलॉजी में इस वक्त पाकिस्तान कहाँ पर स्टैंड कर रहा है, इस वक्त हमारे साथ शाहिद सईद साहब मौजूद हैं जो कि POA Solutions विच इज़ अ यूएसए बेस्ड कंपनी, इसके CEO भी हैं, फाउंडर भी हैं और इनका टेक्नोलॉजी की इंडस्ट्री में मोर देन 20 इयर्स का ज़बरदस्त तजर्बा है। सो शाहिद साहब इस वक्त शो में हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू सो मच शाहिद साहब, वेलकम टू गुड मॉर्निंग पब्लिक। सर फरमाइएगा, ई कॉमर्स पर तो हम आगे चलकर बात करेंगे, लेकिन हमें ये बताएं जो आपकी यूएसए बेस्ड कंपनी है POA Solutions जिसका नाम है, इसके बारे में भी बताएं और यहाँ पर जो लोग हैं, एक्सपर्ट्स हैं, वो क्या काम करते हैं, किस चीज़ की एक्सपर्टीज़ उनको हासिल है। जी, थैंक यू सो मच फर्स्ट ऑफ ऑल इनवाइटिंग मी हियर एंड आई एम रियली हैप्पी टू आंसर ऑल योर क्वेश्चंस। तो POA Solutions जो है इट्स ए टेक्नोलॉजी कंपनी। माइक्रोसॉफ्ट के हम गोल्ड पार्टनर हैं, सिस्को के हम पार्टनर हैं, पॉलीकॉम के पार्टनर हैं। हमारा जो हेडक्वार्टर है वो USA में है, मिडल ईस्ट में हमारा सेकंड ऑफिस, और अब लाहौर में 1 साल से ज़्यादा हमें हो गया अपने इस ऑफिस को। तो उस हवाले से जब हमने पाकिस्तान को देखा तो डिजिटाइजेशन जो आपने अभी बात की, तो US यूरोप में तो बहुत साल पहले जैसे 2012-13 में डिजिटाइजेशन जो थी वो शुरू भी हो गई और उस पर काम भी बहुत हुआ। तो जब हमने पाकिस्तान आने का सोचा तो देखा कि कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनको आगे लेके हम कुछ न कुछ कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। तो उसमें सबसे जो पहली चीज़ आई वो तो सॉफ्टवेयर हाउसेज और जो अदर टेक्नोलॉजीज़ हैं वो ऑलरेडी पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह हम बहुत अच्छा कर रहे हैं। तो ई कॉमर्स एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसमें पाकिस्तान का जो पूरे वर्ल्ड में इस वक्त टोटल शेयर है वो है 0.08%। तो अगर हम उसको 1% पर ले जाएं तो इट मीन्स 50 to 54 बिलियन डॉलर्स का कंट्रीब्यूशन हो जाएगा, जो कि पाकिस्तान की एक पूरे साल का बजट है 54 बिलियन। तो मेरी जो एक्सपर्ट टीम है उसमें अमेरिकन लोग हैं, यूरोप से कुछ लोग हैं, स्पेशली UK से, और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान से मेरे साथ ऑलमोस्ट अब 22 लोगों की टीम है जो हम लोग ई कॉमर्स के ऊपर इस तरह से काम शुरू किया है कि जो हमारी यूथ है और जो बिजनेस कम्युनिटी है उनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुंचना चाहिए। ठीक है जी हरमीत। अच्छा सर, बहुत सारे लोग जो है वो इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं ई कॉमर्स। जिस तरह आपने बात की, जिक्र किया कि बहुत सारे ममालिक बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठा रहे हैं, बहुत ज़्यादा जो नौजवान हैं जो बेरोज़गार हैं वो भी आगे से इस्तेफादा हासिल कर रहे हैं। ऐसे में पाकिस्तानी की मैं बात करूं तो शहरों तक तो ये मामले बड़े हैं, लेकिन अगर हम देखें तो बहुत सारे ऐसे सिटीज़, छोटे छोटे शहर या ऐसे इलाके, देहाती इलाके जिनकी आबादी भी ज़्यादा है, नौजवान भी वहाँ पे काफ़ी बेरोज़गार है, जिनकी ख्वाहिश भी है कि वो भी आके इसी से कोई इस्तेफादा हासिल करें, कोई फ़ायदा उनको हो। तो क्या तरीक़ाकार होना चाहिए कि वो भी आके इन्वेस्टमेंट करें, या कोई ऐसा आसान सा तरीका कि इन्वेस्टमेंट के बगैर भी वो ई कॉमर्स के ज़रिए कुछ न कुछ अपना रोज़गार हासिल कर सके? ओके, लेट मी रिपीट द क्वेश्चन। हरमीत का सवाल बेसिकली ये था कि हमारे यहाँ पर देहाती लोग बहुत ज़्यादा हैं, वो भी ई कॉमर्स में अगर कुछ ना कुछ करना चाहते हैं, ट्रेनिंग लेना चाहते हैं। ई कॉमर्स का पाकिस्तान में तो बहुत ज़्यादा स्कोप आ भी रहा है, काम भी हो रहा है, बट ये लोग बहुत ज़्यादा पीछे हैं। सो व्हाट वी नीड टू डू फॉर दीज काइंड ऑफ पीपल, इस कैटेगरी के लिए अब हमने क्या करना है? जी, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, इट्स पार्ट ऑफ आवर मिशन, और उस मिशन के लिए सबसे फर्स्ट स्टेप जो हमने लिया, जो हमारी पाकिस्तान में एक ह्यूमन डेवलपमेंट फाउंडेशन है, उसको ज़्यादा फंडिंग जो है वो US से ही आ रही है। मैंने उनसे डे बिफोर येस्टरडे इस्लामाबाद में मीटिंग की और हमारी उनके साथ कोलैबोरेशन हो रही है।
रूरल एरियाज़ में ऑलमोस्ट उनके पास 450 स्कूल्स हैं, उन्होंने क्लिनिक्स हर जगह बनाए हुए हैं। तो उनके साथ मिलके ये हमारा मिशन है कि हमने सिर्फ बड़े शहरों में ई कॉमर्स की नहीं सारा काम करना, बल्कि रूरल एरियाज़ में जो हमारे यूथ हैं, स्पेशली जो फीमेल्स हैं, क्योंकि वो घर में हैं, और अगर वो उस चीज़ को घर से इंटरनेट की सिर्फ ज़रूरत है, उसके साथ वो ऑलमोस्ट अगर 3 मंथ्स की ट्रेनिंग ले ले तो मैं भी यही यहाँ पर बात करने वाली थी कि ऑब्वियसली जिस तरह से आपने बताया ई कॉमर्स के लिए देहाती जो लोग हैं उनके लिए बहुत काम हो रहा है, बट वहाँ पर सबसे ज़्यादा जो मोस्टली हमारे पाकिस्तान के विलेजेस हैं या दूर दराज के इलाके हैं या बैकवर्ड एरियाज़ को आप देख लें, वहाँ पर इंटरनेट नहीं है, और ये ऐसा एक वाहिद काम है जिसके जो आप इंटरनेट के बगैर किसी सूरत मुमकिन ही नहीं है, राइट? यस, लेकिन जो मेरा अभी तक सर्वे है, छोटे से छोटे गांव, जैसे हम बात कर रहे थे इस्लामाबाद में ज़ोब है, जैसे मर्दान है, इवन मुजफ्फराबाद है, तो उनके स्कूल्स में उन्होंने ये किया है कि उनको ऑलरेडी इंटरनेट प्रोवाइड कर दिया और उस एरिया में वो सारी फैसिलिटीज़ हैं। उस पर और काम करना चाहिए। ऑफ कोर्स देयर इज़ ऑलवेज रूम टू इम्प्रूव। इंटरनेट होगा, जो हमारी फीमेल घर में बैठी हैं उनके लिए ये एक ऐसी अपॉर्चुनिटी है जो पहले इंट्रोड्यूस नहीं कराई गई। जी ठीक है सर, मैं यहाँ पर आपसे ये भी पूछना अच्छा चाहूंगी। सर, जी हरमीत। जी रोमा। अच्छा, मैं शाहिद साहब आपसे ये भी सवाल करना चाहूँगी कि पाकिस्तान में रहते हुए ई कॉमर्स के प्लेटफॉर्म से कौन कौन सी ऐसी सहूलियात हैं, सर्विसेज जो हैं वो इस वक्त आप फराहम कर रहे हैं? जी, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। सबसे पहले हमने पाकिस्तान में आने से पहले एक बहुत बड़ी रिसर्च की, ऑलमोस्ट हमने 12-13 मंथ उस पर लगाए। तो क्या लर्न किया, कोर्सेज ई कॉमर्स के बहुत लोग करा रहे हैं, ये काम पहले से चल रहा है, लेकिन क्या मिसिंग था? तो हमें पता चला देयर आर 3 मेजर थिंग्स, 1 कल्चर, 2 कम्युनिकेशन, और फिर लैंग्वेज एंड लीडरशिप। ये एक ऐसी 3 चीज़ें हैं। मैं लास्ट 2 वीक से UMT में स्पीच दी, मैं IBA में था, UET, फास्ट, सबके साथ हमारे अल्हम्दुलिल्लाह MOUs हो रहे हैं। लेकिन क्या देखा कि हर बच्चा ये क्वेश्चन करता है कि सर हम ये प्लेटफॉर्म से काम तो कर लेंगे, हाउ वी वुड कम्युनिकेट विद यूनाइटेड स्टेट्स, हाउ वी वुड कम्युनिकेट विद यूरोप। तो हमने वो कॉम्प्लीमेंट्री कोर्सेज साथ अपने जो हमारी ट्रेनिंग है उसमें ऐड किए हैं, तो उससे ये गैप बिल्कुल उसमें हेल्प होगी और बच्चे जो है वो अच्छा, जिस तरह से आपने अपनी ट्रेनिंग का जिक्र किया, इफ समबडी वांट्स टू जॉइन योर ट्रेनिंग प्रोग्राम, तो उसके लिए राइट वे क्या है और व्हाट वुड बी द प्रोसीजर, इसके लिए भी थोड़ा सा देखने वालों को गाइड कर दें। जी, जो हमारी ट्रेनिंग्स हैं अल्हम्दुलिल्लाह दिसंबर 1 से शुरू हो रही हैं। लाहौर में 2 सेंटर्स हैं, फैसलाबाद में 2 सेंटर्स हैं, उसके एडमिशन्स ओपन हैं, लिमिटेड सीट्स हैं, लेकिन वी कैन अकोमोडेट मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स। वो हमारे फेसबुक पर जा सकते हैं, amazon.poasolutions.com, उस पर जाके रजिस्टर हो सकते हैं। उसके बाद ट्विटर है, हमारा जो अपना लिंक्डइन का पेज है, हमें फ़ोन कर सकते हैं। और हमने क्या किया है, इजी कर दिया, हम स्कॉलरशिप्स दे रहे हैं। जो अनफॉर्चुनेट फैमिलीज़ हैं, किड्स हैं, जो नहीं उनको अफोर्ड कर सकते, उनके लिए हमने स्पेशल कोटा रखा है, वो लोग भी इसको ज्वाइन कर सकते हैं। अच्छा, ये ट्रेनिंग प्रोग्राम है, सो बेसिकली इट्स अ पेड प्रोग्राम, इसकी फीस वगैरह भी होगी, सो ये भी बता दें उसके चार्जेस क्या हैं, बिकॉज ऑब्वियसली मेरे ख्याल में ई कॉमर्स में अब हमारी यूथ का फ्यूचर है और यही फ्यूचर है, और बहुत से लोग अपने इर्द गिर्द भी अगर मैं देखूं तो बहुत ज़्यादा कीन है इसके बारे में ट्रेनिंग करने के लिए, कोर्सेज करने के लिए, इसके स्किल्स हासिल करने के लिए, सो इस हवाले से भी बता दें। जी, हमारा 3 मंथ का ये कोर्स है जिसका हमने बहुत अच्छा ये किया है कि इट्स अ VA Pro, दैट मीन्स कि यू विल बिकम वर्चुअल असिस्टेंट एंड यू विल बी प्रोफेशनल। उसमें हैंड्स ऑन ट्रेनिंग है। हैंड्स ऑन ट्रेनिंग का क्या मतलब है, हमने जब देखा कि कोर्सेज लोग करवा रहे हैं, लेकिन जब बच्चे ग्रेजुएट हो रहे हैं तो उनको जॉब में इशू आ रहा है। फ्रॉम डे 1 वी विल ओपन देयर अकाउंट ऑन Amazon। वो उसके साथ ये होगा कि उनकी प्रैक्टिस होगी। फिर उस कोर्स में हमने वो सारी चीज़ें डाल दी हैं जो कि आपको मे बी 6 और 8 मंथ में जाके होंगी। तो उसकी हमने बहुत ही माइनर सी फी रखी है 3 मंथ की, 40,000 रुपीज़। अगेन जो बच्चे नहीं अफोर्ड कर सकते उनके लिए स्कॉलरशिप्स अवेलेबल। ठीक है जी हरमीत।
اچھا سر، جس طرح ٹریننگ کی بات ہو رہی ہے، جو آپ کی جانب سے پی او اے کی جانب سے جو ٹریننگ دی جا رہی ہے، تو ٹریننگ کے بعد ایک جو ٹریننگ لے رہا ہے اس کو وہ کتنا مطمئن ہونا اس کو چاہیے کہ بھئی آپ کی جو ٹریننگ ہے وہ ویسٹ نہیں جائے گی، بلکہ آپ کو آگے اس کا فائدہ جو ہے وہ مل سکتا ہے، اور وہ اس کا بھرپور فائدہ کیسے اٹھا سکتا ہے؟ حرمیت کا سوال ہم سن نہیں پائے سر، حرمیت کا بھی رخ کرتے ہیں، بٹ اس سے پہلے میں آپ سے ایک سوال کر لیتی ہوں. امیزون بھی پاکستان میں ریسنٹلی آیا، سو امیزون بزنس کی پاکستان میں اس وقت امپورٹنس کیا ہے؟ اور مطلب ٹریننگ جس طرح سے آپ نے بات کی دسمبر سے سٹارٹ ہو رہی ہے، آپ لوگ امیزون کی ٹریننگ کس طرح سے دیتے ہیں، اور آبویسلی پھر الٹیمیٹلی اس کے بینیفٹس کیا ہیں؟ جی، پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں انڈرسٹینڈ کرنا پڑے گا کہ یہ اپرچونٹی کتنی بڑی ہے. جیسے میں نے پہلے بات کی کہ پاکستان کا جو گلوبل شیئر ہے وہ 0.08% ہے. تو اوورآل اگر اس کو دیکھیں تو 2015 میں جو ای کامرس پوری دنیا میں جو اس کا سیلز کا شیئر تھا وہ تھا 1.5 ٹریلین. اس ایئر اس کا جو ٹوٹل شیئر ہے وہ 5 ٹریلین ہو گیا. تو جیسے ہم بات کرتے ہیں کہ ہمارے جو یوتھ ہیں اگر وہ پاکستان میں ہمارے پلیٹ فارم سے ٹریننگ لیتے ہیں تو ان کو کیا بینیفٹ ہوگا، ان کو کس طرح یہ پتہ چلے گا کہ میں نے اگر ٹریننگ کی ہے تو اب مجھے کیا ملے گا. تو ہمیں دو چیزیں کرنی ہیں. پہلی بات کہ اگر ایک اور سٹیٹ آپ دیکھیں جس میں امیزون کے پلیٹ فارم سے ایوری ڈے 4000 جو ان کے آن لائن سٹورز ہیں وہ اوپن ہو رہے ہیں، تو 90 ڈیز میں آپ اس کو ملٹیپلائی کریں تو اٹ گوز ان ملینز. تو آپ کے لیے بہت بڑی اپرچونٹی ہے. اب آپ ختم کریں گے تو آپ کو ارننگ کیا ہوگی؟ ارننگ جو ہے وہ منیمم آپ کو $400 to $500 امیڈیٹلی سٹارٹ ہو جائے گی. اب صرف یہ نہیں کہ آپ جاب کریں، ہمارا جو مشن ہے وہ یہ ہے یو شوڈ بی این انٹرپرینور. آپ اس سے لرن کریں، 1 سال سپینڈ کریں، 2 سال کریں، بٹ دین یو بیکم اے بزنس مین، اینڈ دیٹس ہاؤ پاکستان ول بی ویری خوشحال ہوگا اور پاکستان میں ہم بہت بڑا کنٹریبیوشن کریں. حرمیت کا سوال لے لیں. جی حرمیت. اچھا سر، جس طرح جو ذکر چل رہا ہے کہ ٹریننگ کے بعد بہت سارے فوائد ہیں، لیکن سر ایسے میں کئی ایسے لوگ بھی پائے جاتے ہیں جن کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ انویسٹمنٹ کریں، لیکن کہیں نہ کہیں ان کے دماغ میں یہ ابہام پایا جاتا ہے کہ بھیا اگر ہم پیسے انویسٹ کریں اور پیسے ضائع نہ ڈوب نہ جائے. ان کو آپ کیا کہیں گے سر، کیا پیغام دیں گے؟ ویری گڈ کوشچن. الحمدللہ لاہور میں، فیصل آباد میں، اسلام آباد میں بہت زیادہ جو بزنس مین کمیونٹی ہے ان کے ساتھ ہماری کولیبریشن ہو رہی ہے. اور یہ آپ کی جو بات ہے یہ بالکل صحیح ہے، کیونکہ اگر کوئی انویسٹ کرتا ہے سب سے پہلے وہ کہتا ہے یار میرا پیسہ سیکیور ہے کہ نہیں، میں یہ تو نہیں ہوگا میرا پیسہ لے کے کوئی بھاگ جائے گا. تو پہلی چیز یہ دیکھیں 24 کو چیمبر آف کامرس لاہور کے پریزیڈنٹ نے مجھے انوائٹ کیا ہے، ان کی کیبنٹ سے جو ان کے 35,000 بزنس کمیونٹی ہے ان کے ساتھ ہماری کولیبریشن ہوگی. اس سے یہ ہوگا کہ جتنے بھی بزنس کمیونٹی کے لوگ ہیں پنجاب میں ان کو یہ پتا چلے گا کہ یس وی آر US بیسڈ، یس وی آر ویری اسٹرانگ، یس اگر آپ ادھر انویسٹ کرتے ہیں تو آپ کے لیے بہت ہی سیکیور چیز ہے. اب اس کو سیکیورٹی کو کیسے آپ دیکھیں گے؟ پہلی بات یہ ہے کہ آپ جب انویسٹ کریں گے یو آر ناٹ گیونگ اینی منی ٹو POA، وہ آپ کے پاس رہے گی، ٹرانسپیرنسی ہوگی. آپ نے پروڈکٹ پرچیز کرنے کے لیے وہ انویسٹمنٹ کرنی ہے. آپ جب اس کو ہم پرچیز آپ کے لیے کرتے ہیں یا آپ خود کرتے ہیں تو آپ خود انویسٹ کرتے ہیں. جیسے لوگ پاکستان میں بہت زیادہ ریئل اسٹیٹ پرچیز کر کے خوش ہوتے ہیں، آئی کین گارنٹی اٹس 3 or 4 times بیٹر سیکیور، اٹس 3 or more time آپ کو اس سے زیادہ فائدہ ہوگا. اور جتنے بھی بزنس کمیونٹی کے لوگ ہیں آئی ہیو لاٹ آف اوپن سلاٹس، فری کنسلٹیشن ہے، میرے ساتھ بیٹھیں. میں ابھی پاکستان میں ہی ہوں، لاہور میں ہوں، چونکہ ٹیکنالوجی کمپنی ہے، اگر کوئی ادر سٹی میں بھی ہوتا ہے وی کین ہیو آن لائن سیشن اور آئی کین وزٹ دیم ایز ویل. ٹھیک ہے. اچھا یہاں پر ایک بنیادی سوال شاہد صاحب، جب کوئی بھی انڈیویجول ٹریننگ حاصل کرتا ہے کسی بھی انسٹیٹیوٹ سے تو جو پہلی چیز اس کے مائنڈ میں آتی ہے کہ ایک تو ٹریننگ کے بعد مجھے اسٹیبل ہونے میں پریکٹیکل جو کام ہے وہ کرنے میں کتنا وقت لگے گا، پھر جہاں سے میں نے ٹریننگ کی ہے کیا وہ جو پلیٹ فارم ہے مجھے میری مدد کرے گا لائک مزید اسٹیبل ہونے میں، کام سٹارٹ کرنے میں. سو اس حوالے سے بھی بتائیں کہ ٹریننگ کے بعد کتنا ٹائم لگتا ہے کہ انڈیویجول کو اسٹیبلٹی میں، پھر
خیر جو آپ کا پلیٹ فارم ہے وہ کس طرح سے اپنے اسٹوڈنٹس کہہ لیں ان کی ہیلپ کرتا ہے؟ جی یہ بہت ہی اچھا کویسچن ہے. جس جگہ پر بھی میں جاتا ہوں ہر کوئی یہ پوچھتا ہے کہ پلیٹ فارم تو بہت زیادہ ہے, چھوٹے چھوٹے گروپس بھی ہیں, ادر کمپنیز بھی ہیں, تو what did you bring different؟ تو دیکھیں ہم نے پہلے جو بات کی کہ ہماری ہینڈز آن ٹریننگ فرام ڈے 1 ہے, اس کے ساتھ جو ہم CCL جو کلچر کمیونیکیشن لیڈرشپ کی جو سکلز ہیں وہ اس میں ایڈ کی ہیں. نمبر 3 اس میں کیا کیا ہے کہ آپ کا فرام ڈے 1 ہم ایک ایسا فری لانسنگ پلیٹ فارم بھی بلڈ کر رہے ہیں تاکہ آپ اپ ورکس یا فائیور کے اوپر جب آپ گریجویٹ ہوتے ہیں تو وہاں سے آپ کو اپرچونٹی ہوگی. ایٹ دا سیم ٹائم چونکہ ہمارے کلائنٹس اتنی تیزی سے بڑھ رہے ہیں, ہمارے اپنے پلیٹ فارم سے آپ کو جاب اپرچونٹی ہوگی, انٹرنشپس ہوں گی. ٹھیک ہے جی ٹھیک سر, آخری سوال مختصر سا جواب چاہوں گی بیکاز وی ہیو لائک فیو سیکنڈز ریمیننگ لیفٹ. POA کی ٹریننگ سے بہترین طور پر آپ بینیفٹ کس طرح سے حاصل کر سکتے ہیں ٹو آل دا پیپل ہو آر واچنگ اس لائیو اس وقت, ان کے لیے ذرا اس کا جی دیکھیں میں پاکستان میں سب لوگوں کو یہ کہنا چاہتا ہوں, اسپیشلی یوتھ کو, کہ جو سکسیس ہے اٹس ناٹ اے ڈیسٹینیشن, اٹ شوڈ بی یور لائف اسٹائل. اگر ہم اس چیز کو فالو کرتے ہیں تو میرے خیال میں POA پلیٹ فارم آپ کو ایسی ٹریننگ دے کے جس میں ایوری ڈے دیر ول بی اے سکسیس, اور یہ نہیں ہوگا کہ میں گریجویٹ ہو کے سکسیسفل ہوں گا, یو ول لیو ایوری سنگل ڈے ایز یور سکسیس. زبردست ہو گیا, اور یہی بات جس طرح سے میں نے آغاز میں بھی ایک بات کہی تھی کہ ای کامرس میں اس وقت مجھے پاکستان کا فیوچر نظر آتا ہے اور مختلف جو ممالک ہیں بھی اس حوالے سے بہت کام کریں, بٹ آہستہ آہستہ اگر ہم دیکھیں تو لاسٹ 2 ایئرس اسپیشلی سر جب سے کووڈ آیا جی اس کا رجحان بہت زیادہ بڑھ گیا ہے بیکاز ورک فرام ہوم تھا تو لوگوں نے گھر بیٹھے ہی کمانا تھا, تو اس ٹائم پر اس کے جو سکلز تھے ان کو بہترین انداز میں جو ہے وہ جانا گیا اور ان کو لرن کیا گیا. بٹ اینی ویز تھینک یو سو مچ شاہد صاحب, آپ نے شو کے لیے وقت نکالا. ویورز ابھی ہم ایک بریک کی طرف جائیں گے, واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد.